वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद हम लोग हाजिर हो चुके हैं और अभी हमारा सेगमेंट है एंटरटेनमेंट का। और एंटरटेनमेंट में आज हमारे साथ हमारे बड़े प्यारे शायर मौजूद हैं जिन्हें सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा सुना जा रहा है, जिनके स्टेटस लगाए जा रहे हैं, जिनकी नज़र बहुत ज़्यादा वायरल हुई, लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया। हम वेलकम करते हैं सोहेब मुगीरा सदीकी को। अस्सलाम वालेकुम सोहेब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप सुनाइए, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। सोहेब, पहले तो मुझे ये बताएं कैसा लगता है लोगों के स्टेटस देख के, जहाँ पे सिर्फ आप ही वायरल हो और फेसबुक ओपन करें तो आपकी पोइट्री चल रही हो, तो कैसा फील होता है? अच्छा, खुशी तो होती है डेफिनेटली, और बाज़ औक़ात यकीन नहीं आता। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मैं खुद एक बार चेक करता हूँ कि अच्छा ये मैं ही हूँ। अच्छा, बाकी ऐसा होता है? जी, क्योंकि जिस वक्त इनमें से कोई भी नज़म जिस वक्त लिखी गई थी उसके पीछे ना ऐसी कोई ख्वाहिश थी, ना ऐसा कोई इम्कान था कि कोई चीज़ इतनी वायरल हो सकती है या इतने लोगों में मकबूल हो जाएगी, लेकिन देखते देखते पता नहीं कैसे हुआ, ये बस हो गई। अच्छा सोहेब, क्या वाकई जो शायर होते हैं उनकी कोई ख्वाहिश नहीं होती वायरल होने की, फेमस होने की? क्या वाकई जब वो लिख रहे होते हैं उनका ये माइंड नहीं होता कि ये मेरी चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ी जाए और ज़्यादा से ज़्यादा वायरल हो? क्योंकि आज के दौर में तो वायरल होना बहुत बड़ी बात है ना सोशल मीडिया पे। असल में देखिए, हमने प्लेट में कोई नैरेटिव तो रखना होता है, व्हाइट कॉलर नैरेटिव, जिसमें हम कहेंगे कि भाई अच्छा ठीक है, हमें कोई शौक नहीं था, खुद ही डेफिनेटली हो गया, मैंने कभी सोचा नहीं था। अक्सर इंटरव्यूज होते हैं ना कि जो लोग बहुत जल्दी वायरल होते हैं ना किसी एक चीज की वजह से, तो वो फौरन कहते हैं। खैर, इनकी एक चीज तो नहीं, इन्होंने तो बहुत ज्यादा काम किया हुआ है और काफी अरसे से काम कर रहे हैं। सोहेब, क्या चल रहा है, क्या लिख रहे हैं आजकल? नई कोई नज़म आपने लिखी है, नया काम कर रहे हैं आप? बिलाखिर बड़े तवील अरसे के बाद मैंने एक दो नई नज़में लिखी हैं। पिछले कुछ अरसे से हो ये रहा था कि मुसलसल कमर्शियल काम करने की वजह से, एडवर्टाइजिंग से चूंकि वाबस्ता है, तो सिर्फ कमर्शियल चीज़ें, जिंगल, स्क्रिप्ट्स, कॉपीज, इनकी तरफ ध्यान का ज़्यादा था। लेकिन खुदा का शुक्र है, बिलाखिर एक दो कुछ नई नज़में हो गई। अच्छा, माशाल्लाह से यकीनन हम आपसे वो नज़म भी सुनेंगे और हम ये भी पूछेंगे बिल आखिर ऐसी क्या सिचुएशन पेश आई, क्या ऐसा हुआ कि सोहेब को कलम उठाना पड़ा और दोबारा से लिखना पड़ा अपने लिए? नहीं, अल्लाह खैर करे, ऐसा सानेहा कोई नहीं हुआ। बस ये होता है कि जो एक शायर का सफर होता है ना जी, उसमें मुसलसल अप्स एंड डाउन आते हैं। उसमें एक पीरियड आता है जिसे हम ब्लॉक बोलते हैं, उसमें आप कलम उठा भी ले तो आपसे लिखा नहीं जाता। अरे, इस पे आपका कोई इख्तियार नहीं होता। एक दिन आप सुबह उठते हैं तो आपको खुद ब खुद पता लग रहा होता है कि आज कुछ लिखा जाएगा। हाँ। और मतलब इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है, आज तक कोई इसे क्रैक नहीं कर पाया, लेकिन होता है इसी तरह के, होती है तो नज़म हो जाती है। हाँ। नहीं होती तो कोई कई साल नहीं होती। ठीक हो गया। तो सोहेब, आपने जो नया लिखा है, जो नई नज़म लिखी है, पहले वो आपसे सुनते हैं, फिर इंशाल्लाह से इस हवाले से मजीद बात करते हैं। अच्छा, ये जो नज़्म है हिरम, ये इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड है, चूंकि फिलॉसफी के साथ ये कनेक्टेड है। मैं उससे पहले आपको मिथ ऑफ सिसिफस के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। जी जरूर जरूर। मिथ ऑफ सिसिफस यूनानी ग्रीक मैथोलॉजी में एक मिथ है कि सिसिफस नाम के कैरेक्टर को सजा दी गई देवताओं की तरफ से कि आपने पत्थर उठाना है, पहाड़ के ऊपर लेकर जाना है और छोड़ देना है, और फिर उसके बाद सारी जिंदगी आपने पत्थर पहाड़ पर लेकर जाना है और छोड़ना है। तो उसे लगा कि मैं 50 साल ये अजियत बर्दाश्त करूं तो बेहतर नहीं 50 साल के बाद मैं मरूंगा, मैं आज मर जाऊं तो अजियत कम होगी। और एक पॉइंट पे उसे ये लगा कि अच्छा, मैं तो पत्थर चढ़ा रहा हूँ, बाकी सब क्या कर रहे हैं? सब पत्थर चढ़ा रहे हैं बेमकसद और बेमानी, सिर्फ पत्थर मुख्तलिफ हैं। तो इस नज़म के अंदर कुछ इंसलाक इस तरह का है। इस नज़म का उन्वान जिंदगी है, जिंदगी, और इसमें कुछ रिलेटेबल लाइंस आपके लिए भी। आप भी एक आर्टिस्ट हैं, फनकार हैं। दिल में लावा है जो भी जो अंगार है, आज बेकार है। जल रहा है जो सीने में नौहा लिए, एक फनकार है वो भी बेकार है। क्या बात है। पूछने को भला कोई है भी सही, कोई 28 बरस यूं ही जीता रहा, 224 मिलियन से ज्यादा दफा सांस खींचा गया, हर तनफ्फुस पे मानी की तफहीम का जख्म नोचा गया, खूब सोचा गया। एक जर्रे को देखें तो मौजूद है और ना देखें तो मौजूद कुछ भी नहीं, कायनातों को देखें तो मरबूत हैं और क्वांटम में मरबूत कुछ भी नहीं, हस्त है ही नहीं, नीस्त ही नीस्त है, कोई ला ना इला ना ही क्यों और ना क्या, सिर्फ तशकीक है, सब कहां ठीक है। क्या बात है। चंद मिलियन बरस और जी लेंगे, आखिर बिखर जाएंगे, हमसे पहले भी क्या कुछ नहीं हो चुका, हम भी होमो इरेक्टस हैं, मर जाएंगे। क्या बात है, क्या बात है। बाकी रहना भी ऐसा मुकद्दर नहीं, कौन है जिसके कांधे पे पत्थर नहीं, हम भी सबकी तरह अपना पत्थर पहाड़ी पे ले जाएंगे और उतर जाएंगे। खुद से पूछो जरा, हम भी बेबस नहीं हैं तो फिर और क्या है। क्या बात है, क्या हम बात है। सिसिफस नहीं हैं तो फिर और क्या है। क्या बात। इससे पहले कि बेमानवी जिंदगी और गुंजलक तमाशे दिखाती मुझे, एक घटा जिंदगी की तमाजत में झुलसे हुए शख्स पर छा गई और तुम आ गई।
ایک آتش فشاں دل کی ویرانیوں سے نکل کے کوئی نظم بننے لگا, کوئی کیمیو کی باتوں سے سر کھینچ کر کیا بات ہے, ایک کلائی کی چوڑی پہ مرنے لگا. کہکشاؤں کی پیچیدگی, اپنے ہونے کا ابہام, ذروں کے دوہرے رویوں کی تفہیم, منطق کی گہرائیاں, کتنا کچھ تھا کہ جو دل کے سادہ ورق پر لکھا رہ گیا. کیا بات ہے, اور دل تھا کہ دنیا جہاں چھوڑ کر جس جگہ پر رکا تھا رکا رہ گیا. بہت خوب, بہت خوب, کیا بات ہے, بہت خوب. سہیب, اب واپس آتے ہیں جی, جو اتنے عرصے کے بعد آپ کو قلم اٹھانا پڑا, کیا ریزن ہوئی, کیوں آپ کو لگا کہ اب لکھنا چاہیے, یا ایسے آمد ہوئی کہ اب لکھ لیجئے, پلیز لکھ لیجئے؟ اچھا, ایک یہ فرق غزل کہنے والے شاعر میں اور نظم کہنے والے شاعر میں ایک تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. غزل کا جو شاعر ہوتا ہے وہ ایک مطلع ہوا, پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ ایک دو دنوں کے بعد ایک شعر ہو گیا, دو شعر اکٹھے ہو گئے, وہ اور طرح کا پروسیس ہے. جو نظم کا پروسیس ہے یہ بہت کمپلیکیٹڈ بھی ہے اور یہ لمبا بھی ہے. اچھا, وہ کیسے؟ جیسے میں آپ کو مثال کے طور پر بتاؤں, جو اس کا آخری والا پارٹ ہے یہ میرے خیال میں نے 3 سال پہلے لکھا تھا. 3 سال پہلے لکھا تھا؟ آخری پارٹ پہلے ہی لکھا ہوا ہے؟ جی جی, آخری پارٹ پہلے لکھا تھا. اس وقت مجھے نہیں پتا تھا کہ اوپر کیا آئے گا, کس طرح سے یہ نظم اپنے آپ کو کھولتی ہے, کیونکہ ہم نظم کو نہیں کھولتے, نظم ہمیں ایکسپلور کر رہی ہوتی ہے. تو وہ بس شیلف میں پڑی رہی, اس کو دیکھتے رہے, اور پھر ایک دن آؤٹ آف نو ویئر, نو ون نوز کہ یہ کہاں سے آتا ہے, آؤٹ آف نو ویئر آپ کو کچھ خیالات اکٹھے ہونا شروع ہوتے ہیں, لائنز بننا شروع ہوتی ہیں, اور آپ کے اندر جو پچھلے 2 سالوں میں چیزیں اکٹھی ہوتی ہیں آپ کے سب کانشیس میں, وہ نکل کر زیب خرطاس ہونا شروع ہو جاتی ہیں. کیا بات ہے, ویری نائس. اور آج ایک نیا انکشاف ہوا ہے کہ جو نظم لکھنے والے ہیں اور غزل لکھنے والے ہیں, دونوں میں تھوڑا مختلف جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنا جو لاسٹ پارٹ ہے وہ پہلے لکھا ہوا تھا, 3 سال پہلے. مطلب لوگ بھول جاتے ہیں 3 سال پہلے کیا لکھا تھا, لیکن ان کو یاد تھا, اس لیے تو یہ شاعر ہے, اللہ تعالیٰ نے ان پہ خاص کرم کیا ہوتا ہے. سہیب, اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ کی شاعری یا جو آپ لکھ رہے ہیں, جو آپ نظم لکھ رہے ہیں, آپ کو دوسرے لکھنے والوں سے کیسے مختلف بناتی ہے, تو آپ کیا کہیں گے؟ اچھا, ویسے یہ سوال اگر آپ کسی ناقدین سے پوچھیں تو زیادہ بہتر ہے. میں کیونکہ مجھ سے پوچھیں گے میں تو کہوں گا کہ ہاں میں بہت اچھا لکھتا ہوں. ہر شخص کو لگتا ہے کہ وہ بہت اچھا لکھتا ہے, لیکن مجھے پرسنلی ایسا لگتا ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ میں جلد بازی نہیں کرتا کچھ بھی لکھنے میں. جلد بازی نہیں کرتے؟ بالکل نہیں. یعنی آپ دیکھیے کہ میرے 6 سال کا سفر ہو چکا ہے اب تک لکھتے ہوئے مجھے, ماشاءاللہ, اور 6 سال ایک لمبا عرصہ ہے, لیکن میری نظموں کی جو تعداد ہے وہ شاید 14 یا 15 ہوگی ہارڈلی. اور اس وقت دینے کی وجہ سے اگرچہ تھوڑا سا ٹائم زیادہ لگ جاتا ہے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ میں اس کو اچھی طرح ویل تھاٹ آف نظم ہوتی ہے, میں کوشش کرتا ہوں اس کے اندر استعارے پرانے نہ استعمال کروں جو اردو لٹریچر میں استعمال ہو چکے ہوں. میں چاہتا ہوں وہ تھاٹ پرووکنگ ایک نظم ہو جس میں صرف ہجر اور محبت کی بات نہ ہو, اس کے علاوہ بھی کچھ ہو. اس لیے آپ میری جتنی نظمیں بھی دیکھیں گے اس میں آپ کو انسلاک ملے گا سائنس سے, فنون لطیفہ سے, فلسفی سے. میں چاہتا ہوں کہ ایک نظم جب آپ کے سامنے پیش کی جائے, اس نظم میں کچھ ایسا ہو جو آپ کو ایک بار رک کے سوچنے پہ مجبور کر سکے. کیا بات ہے, بالکل بالکل. سہیب, اتنی خوبصورت بات کی, اسی خوبصورت بات پہ ایک آپ کی خوبصورت سی نظم ہو جائے. جی جی, کیونکہ جو آپ کو دیکھ رہے ہیں وہ چاہ رہے کہ باتیں بہت کم کریں, اور جو سہیب نے لکھا ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہمیں سننے کو ملے. جی جی, ایک نظم ہے واہمہ, یہ بھی کافی پرانی نظم ہے, کچھ 6-7 سال پرانی نظموں میں سے. جی. رات جاگی تو کہیں صحن میں سوکھے پتے, واہ واہ, چرمرائے کہ کوئی آیا ہے, اور ہم شوق کے مارے ہوئے دوڑے آئے, کو کہ معلوم ہے تو ہے نہ تیرا سایہ ہے. ہم کے دیکھیں کبھی دالان کبھی سوکھا چمن, اس پہ دھیمی سی تمنا کے پکارے جائیں. کیا بات ہے. پھر سے ایک بار تیری خواب سی آنکھیں دیکھیں, پھر تیرے ہجر کے ہاتھوں ہی بھلے مارے جائیں. کیا بات ہے. ہم تجھے اپنی صداؤں میں بسانے والے اتنا چیخیں کہ تیرے وہم لپٹ کر روئیں, پر تیرے وہم بھی تیری ہی طرح قاتل ہیں. سو وہی درد ہے جانا, کہو کیسے سوئیں. کیا بات ہے. بس اسی کرب کے پہلو میں گزارے ہیں پہر, بس یوں ہی غم کبھی کافی کبھی تھوڑے آئے. پھر اچانک کسی لمحے میں جو چٹخے پتے, ہم وہی شوق کے مارے ہوئے دوڑے آئے. کیا بات ہے, بہت خوب, بہت خوب. سہیب, آج کل مشاعرے ماشاءاللہ سے تعداد میں زیادہ ہونا شروع ہو گیا. ینگسٹر جو ہمارے لکھنے والے ہیں, بہت اچھا لکھنے والے ہیں, ان کو کافی زیادہ فائدہ ہو گیا. تو سہیب کیا لگتا ہے کہ مشاعرے
کتنے ضروری ہوتے ہیں ایک شاعر کے لیے, کتنا فائدہ مل رہا ہوتا ہے ایک شاعر کو اس سے؟ ایک طرح سے مشاعرے ضروری بھی ہیں اور ایک طرح سے یہ نعمت کے ساتھ ساتھ رحمت کے ساتھ ساتھ یہ زحمت بھی ہے. اچھا پہلے ہم زحمت پہ بات کر لیں, یہ پھر رحمت بھی ہے. زحمت, جی احمد فراز نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ ایک شاعر کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ عوام الناس کو ان کا ہاتھ پکڑ کے انہیں اسکیل اپ کرے, انہیں اچھے لٹریچر تک لے کر آئے. ہاں جی. لیکن مشاعرے میں ہوتا یہ ہے کہ ہماری جو ڈیفینیٹلی جو میسز ہوتے ہیں, جو عوام ہوتے ہیں, ان کا بہت سارے لوگوں کا ذوق نہیں ہوتا, تو آپ کو بہت عامیانہ چیزوں پر داد ملنا شروع ہو جاتی ہے. اور جب عامیانہ چیزوں پر داد ملتی ہے تو اگلی بار آپ کو اپریسیشن ملتی ہے اسی طرح کا لکھنے کے لیے, اور اوور آل آپ کی شاعری کا معیار جو ہے وہ رفتہ رفتہ گرنا شروع ہو جاتا ہے, جو مجھے مشاعروں کے ساتھ سب سے بڑا پرابلم ہے, اور جس وجہ سے میں خود بہت احتراز کرتا ہوں مشاعروں میں جانے سے. کوشش کرتا ہوں جو سلیکٹڈ مشاعرے ہوں, مجھے پتا ہو کہ یہاں پہ آڈینس میرے مطلب کی ہے, اور پھر میں نظم لکھتا ہوں. نظم ویسے مشاعرے کی چیز نہیں ہے, مشاعرے میں غزل چلا کرتی ہے, تو میں بڑا دیکھ بھال کے اس وجہ سے جاتا ہوں, اور مجھے ڈر لگتا ہے اس بات سے کہ کبھی عوام کے دباؤ میں آ کر عوام کو خوش کرنے کے لیے اگر لکھنا شروع کر دیا تو ہم اس سے اپنے معیار سے نیچے نہ اتر جائیں. اور رحمت یہ اس طرح سے ہے کہ بہرحال ان مشاعروں کی وجہ سے ہماری آنے والی جنریشن اردو کے ساتھ جڑی ہے. ہاں بالکل. ہمارے جو نوجوان شعراء کرام ہیں ان کو میں بہت زیادہ کریڈٹ دیتا ہوں کہ آپ دیکھیں سن 2010 کے آس پاس کا جو دور تھا, اس وقت شاعری بالکل ایسا لگ رہا تھا کہ پاکستان سے شاعری ختم ہو رہی ہے. جی. ہم نے ایک بڑا سنہری دور دیکھا 1970 80 اور 90 کی دہائی کا, جہاں شاعری عروج پر تھی, کتابیں بکا کرتی تھی, اور پھر سوشل میڈیا کی آمد کے بعد رفتہ رفتہ شاعری معدوم ہونا شروع ہو گئی. اور یہ اس لیے رحمت ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان شاعروں کی وجہ سے, اس شاعری کی وجہ سے ہماری نئی جنریشن مکمل طور پہ ایک دفعہ پھر اردو کی اسی روایت کے ساتھ اپنی جڑت محسوس کری, اور ہمیں دبستان دہلی کا ماحول محسوس ہو رہا ہے لاہور اور کراچی میں. اچھا, مطلب رحمت بھی ہے, زحمت بھی, اور دونوں کو اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا آپ نے. آپ کے کافی زیادہ کولیگز ہیں, بڑا اچھا لکھ رہے ہیں آپ کے ساتھ, آپ کے کچھ کلاس فیلوز ہیں, کچھ آپ کو مشاعروں میں ملے, تو کیا سمجھتے ہیں کتنا کام کیا جا رہا ہے؟ کیا اب لکھنے والوں کی تعداد زیادہ ہے یا پہلے سے کم ہو گئی اچھا لکھنے والوں کی؟ میرا خیال ہے کہ لکھنے والوں کی تعداد جس طرح بڑھ رہی ہے نا, اسی طرح اچھے لکھنے والوں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے. ہاں یہ بات درست ہے کہ مسلسل ایک جیسے مشاعروں کی وہ داد و تحسین کے سلسلے کی وجہ سے سوشل میڈیا پہ وائرل ہونے کا جو کریز ہے اس کی وجہ سے کہیں کہیں معیار گرا ہے. لیکن جب میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے اگر 10 لوگ لکھنے کے لیے آتے تھے تو 2 ان میں اچھا لکھتے ہوں گے, اب اگر 100 لوگ لکھنے کے لیے آ رہے ہیں تو ان میں 20 کم از کم اچھا لکھنے والے ہوتے ہیں. تو میں ایسے بڑے سارے شعراء کرام کو جانتا ہوں جنہوں نے اپنا مطلب اسی افتاد کے اندر جہاں پہ لوگ مسلسل داد و تحسین لینے کے لیے کوششیں کر رہے ہوتے ہیں, اس دوران انہوں نے بہت خوبصورت غزلیں پیش کی اور کلاسی کے ساتھ اپنا رشتہ, جو میں امید میری کافی زیادہ ہے, اور نئے لکھنے والوں سے بھی میری توقعات کافی زیادہ ہیں. ٹھیک ہو گیا. سہیب, کچھ آپ کی خوبصورت سی نظم ایک ہو جائے, اور پھر میں بات کروں گی کہ کیا آپ کو وہ یاد ہے نظم جو آپ نے پہلی بار لکھی تھی, یا کچھ بھی جو آپ نے پہلی بار لکھا تھا, پھر اس حوالے سے وہ اگر میرے پاس آپشن ہے سوال کو سکپ کرنے کا. نہیں, میں وہ سننا بھی چاہوں گی کہ آپ نے کیا لکھا تھا. وہ بہت مزہ آئی ہے, میں آپ کو ایک مناسب نظم سنا دیتا ہوں. جی ضرور. کچھ عرصہ پہلے لکھی تھی کہ سنا ہے وہ اداس ہے, اسے کہو کبھی بھی تیرگی میں ڈوبنے لگے, کبھی بھی ٹوٹ کر گرے, کبھی بھی ہار کر گرے, تو میری نظم تھام کر گلے لگا لیا کر. واہ واہ. کہ اس میں زندگی کے عام دکھ تو کیا, یہ رائے گانی ہے حیات بھی کبھی کسی کو رائے گا نہیں ملی. کیا بات. اسے کہو کہ رو چکے تو دیکھ لے, میری نظر سے کائنات کے فسوں کو کھوج لے, تو سوچ لے کہ منظروں کو کیا ہوا. کسی نے اس کے نام پر زماں مکاں پلٹ دیے, فلاسفہ کے ذہن میں بنے قدیم زاویوں کے نقش تک الٹ دیے. کسی نے ان فضاؤں میں خلا میں کہکشاؤں میں محیب راستوں کے سورجوں پہ اس کا نام ثبت کر دیا. کسی نے اس کے راستوں میں سرخ پھول بھر دیے. کیا بات. کسی نے اس کے نام کے دیے جلا کے تاکچوں میں رکھ دیے, ابھی بھی وہ اداس ہے. اسے کہو کہ اب بھی تیرگی میں ڈوبنے لگے, ابھی بھی ٹوٹ کر گرے, ابھی بھی ہار کر گرے, تو میری نظم تھام کر گلے لگا لیا کرے. کیا بات ہے, بہت خوب. سہیب, واپس آتی ہوں اپنے سوال کی جانب. جو پہلی بار لکھا تھا, کیا لکھا تھا, اور اس کے بعد کیا آپ اس کو کبھی پڑھتے ہیں, اور پڑھنے کے بعد کیا فیلنگ ہوتی ہے؟ شرمندہ ہوتا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو آپ لکھ رہے ہوتے ہیں, شاعری کر رہے ہوتے ہیں, نظم غزل لکھ رہے ہوتے ہیں, تو اس میں نکھار آ رہا ہوتا ہے. بالکل بالکل. اور میں اپنی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ایسے چاہنے والے ہوتے ہیں جن کو ایک دم میری کوئی نظم ملی اور وہ فیس بک کو اسکرول کرتے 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 نیچے اس پوسٹ پہ چلے جاتے ہیں, جن سے میں منہ چھپاتا پھرتا ہوں. اگرچہ میں نے ان کو اونلی می پہ کیا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی کچھ چیزیں بچ جاتی ہیں. دیکھیے, آپ شاعری کے اندر بے شمار ایسی
टेक्निकल चीजें होती हैं जो आपको वक्त के साथ, जब आप शुरू में लिख रहे होते हैं आप इतना ध्यान नहीं दे रहे होते चीजों पे, बिल्कुल ना आपकी तहरीर पुख्ता होती है, लफ्जों का इंतखाब ठीक नहीं होता, आप वजन में नहीं लिख रहे होते, बहर में नहीं लिख रहे होते, आमियाना लिख रहे होते हैं, और फिर वक्त के साथ साथ आप सीखते हैं. तो अगर आप मुझे सवाल पे बख्श दें क्योंकि मैं आपको बताता हूँ, मैं जब छठी क्लास में था जी, तो मैंने एक छोटी सी कहानी लिखी, वो माहनामा फिक्शन छपा करता था कराची से, उसमें वो पब्लिश हुई, और बल्कि किसी अखबार का एक छोटा सा मैगजीन था उसमें पब्लिश हुई. उसमें मैंने एक शेर लिखा था. वो ज़ाहिर है छठी क्लास का बच्चा क्या लिख लेगा, और वो शेर इतना मज़ाहिया और इतना अजीबो गरीब था. अब कभी कभी मुझे याद आता तो मुझे लुत्फ भी आता है अपना कि मैं छोटी सी उम्र में क्या हरकतें कर रहा था. उसकी पूरी कहानी बनी हुई थी, और वो शेर आप मुझसे 10 बार कहीं मैं नहीं सुनाऊंगा. अच्छा, वैसे मुझे सुनना है, मुझे तो जस्टिस हो रहा है कि ऐसा क्या लिखा था. और यार ना सिर्फ ये कोई बेवजन था बल्कि वो तो उसमें कुछ, लेकिन हम बिल्कुल जजमेंटल नहीं होंगे. अब छठी क्लास का बच्चा क्या लिखेगा, लेकिन क्या लिखेगा वैसे. अच्छा, मैं आपको बताता हूँ, वो मैंने शेर लिखा था कहानी की जरूरत को मद्देनजर रखते हुए. उस कहानी में होता ये है कि एक लड़के को लिखने का शौक होता है और कोई शेर लिख लेता है और फिर सोचता है किसको दूं शेर इस तरह का, तो सोचता है कि मैं पहलवान को जाके दूं, और पहलवान को शेर सुनाता हुआ लगता है कि मुझे धमकी दे रहा है, पहलवान उसकी दुर्गत बना के वापस भेज देता है. सो दैट वाज द स्टोरी. और इसके पीछे जो शेर था, अल्लाह माफ करे, मैं बहुत सख्त शर्मिंदा हूं इस बात पे, शेर कुछ इस तरह का, पंगा ना लेना हमसे, हड्डियां तोड़ डालेंगे, पता नहीं 206 जो है उनको. इसलिए मैं नहीं सुना रहा था आपको. बकायदा धमकियां दे रहे थे आप? जी, पंगा ना लेना हमसे, हड्डियां तोड़ डालेंगे, पता नहीं 206 को पता नहीं 712 कर देंगे, पता नहीं क्या कर देंगे, 412 कर देंगे, इस तरह का कुछ था. जो आपने पहली बार लिखा था. और वो शाये भी हुआ. अच्छा, वो क्योंकि ज़ाहिर मज़ाहिया स्टोरी का हिस्सा था, उसको बतौर शेर ट्रीट नहीं किया गया था, तो वो अलबत्ता कहानी मजेदार थी, कहानी पब्लिश होगी. उसके बाद जब मैं मेरा बड़ा, अगर आप मुझे इजाजत दें, मैं थोड़ा हंसना चाह रही थी इस पे. प्लीज नहीं, मुझे बहुत एम्बैरेसमेंट होगी. अच्छा ठीक है, प्लीज. उसके बाद हुआ ये कि अच्छा, मेरा शायरी की तरफ बहुत ज्यादा रुझान उस तरह से नहीं था. मैं पढ़ रहा था शायरी को, लेकिन लिखने के बारे में मैंने कभी नहीं सोचा था. अच्छा. और मतलब मैं 8वीं में था जब इकबाल को बड़ी शिद्दत से हमारे घर में पढ़ाया जाता था, बड़ी शिद्दत से गालिब को पढ़ाया जाता था. और 10th क्लास तक आते आते मेरे एक दोस्त ने एक गजल लिखी. उसने कहा कि यार ये देखो मैंने गजल लिखी है. तो उसने जो गजल लिखी, मैंने कहा यार ये क्या बकवास है, क्योंकि मैं गालिब पढ़ रहा था सुबह, मुझे वो अपनी कच्ची. उसने कहा कि अच्छा तुम लिख दो. और जो मैंने गजल लिखी उस टाइम पे, तब मुझे समझ में आया कि इतना आसान काम नहीं है. ये आसान काम नहीं है, वो क्योंकि वो भी उतनी बुरी थी. फिर उसके बाद वक्त लगा आहिस्ता आहिस्ता, और यूनिवर्सिटी तक आते आते फिर आहिस्ता आहिस्ता काम रिफाइन होना शुरू हुआ. सुहेब, कभी ऐसा होता है कि आपके जूनियर जो नए लिखने वाले हैं वो आपको कॉल करते हो, आपको कोई चीज़ सेंड करते हो कि सुहेब भाई ज़रा इसको देख लीजिएगा, अगर इसमें कोई चेंजिंग करनी है तो मुझे बताइएगा, तो आप गाइड कर रहे होते हैं उनको? हाँ जी, मैं पूरी कोशिश करता हूँ. इवन आज से नहीं, यूनिवर्सिटी के ज़माने में हमारी लिटरेरी सोसाइटी थी, मैं प्रिजाइड कर रहा था उसको पंजाब यूनिवर्सिटी में जी. उस टाइम पे भी मैंने कोशिश की है, किसी का हमारे जो दोस्त उस सर्कल में थे वो इस बात पे मेरा मजाक उड़ाया करते थे कि बहुत अगर कोई बेसिक सा भी काम लेकर आता तो मैं दिल नहीं तोड़ता था. मैं उसको समझा देता था कि ये करना है, ये नहीं करना, और आप में बुनियादी जरासीम वाला लतीफ़ा बन गया कि जो भी आता है उनको कहते हैं कि इनमें बुनियादी जरासीम मौजूद है. लेकिन अभी भी मेरे पास बड़े सारे लोग आते हैं, मैं किसी की हौसला शिकनी नहीं करता. कोशिश करता हूँ कि उनको तकनीक के बारे में बताऊँ, लफ्जों के इस्तेमाल के बारे में बताऊं, मिसरे की बुनत के बारे में बताऊं. तो ये मैं समझता हूं कि ये मेरे ऊपर कर्ज है जो जिस कदर हो सके इंसान अदा कर दे. बिल्कुल. सुहेब, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, और जितना भी आपने सुनाया, जो भी अपनी नज़म सुनाई, बहुत ही खूबसूरत थी. और मेरा फेवरेट आपका छठी क्लास का जो शेर है वो भी हो चुका है. प्लीज अगर आप उसे काट सकती है मैंने आपकी नहीं, वो तो सबसे बेस्ट है, वो तो जरूर यकीनन सुनने वाले लोगों को बड़ा पसंद आएगा, और आपको मैसेज भी आने वाले हैं इस शेर के बाद. सुहेब, बहुत शुक्रिया. अभी हम आपसे एक खूबसूरत सी नज़म भी सुनेंगे. नाज़रीन, इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत. अपना रखिएगा बहुत ज्यादा ख्याल. ओमिक्रॉन के केसेस भी है, PSL को भी एंजॉय कीजिए, लेकिन मास्क का इस्तेमाल कीजिए. अल्लाह हाफिज. जी सुहेब. ये रायगानी नज्म का तीसरा हिस्सा है. रायगानी में अब तक 3 नज़में हो चुकी हैं, तो तीसरा हिस्सा है. और कितनी दफा एक ही राग फिर से सुनूं, बांसुरी की थकन मुझको कोनों मका की सभी वुसअतों से पकड़ लाई है. किन जमानों की परतों में उलझी हुई एक साथ को ये याद की रस्सियों में जकड़ लाई है. लाइब्रेरी के पहलू में बैठी हुई, दायरों को बनाती मिटाती हुई, वो खताती की मशकों में उलझी हुई मेरी जानिब मुड़ी. अपने स्याही भरे हाथ मेरी तरफ करके रोशन निगाहों से तकने लगी. क्या बात है. नब्ज भी वक्त के साथ थमने लगी. क्या बात. मुझको रोशन निगाहों में लिखी हुई एक तहरीर पढ़ने का दुख खा गया. देखते देखते आस्तीनों की डोरी को गिरहें लगाने का हुक्म आ गया. क्या बात. वक्त की नब्ज सुन, एक वायलिन की धुन,
हिंद की मुतरिबा की छिली उंगलियों से कोई राग सारे में फैला तो इदराक होने लगा। उम्र की रायगानी से वाहिद कमाया हुआ एक लम्हा थी वो मुजस्सम तरन्नुम थी, नगमा थी वो, मैं जिसे उम्र भर गुनगुनाता रहा। उसके पहलू में बैठा रहा, कुछ बरस अपने कच्चे सुरों को पकाता रहा। कौन सा सुर था मैंने जिसे उस बदन की रगों में बखेरा नहीं था। वाह वाह, वो मगर एक नगमा था, नगमा भी ऐसा जो मेरा नहीं था। क्या बात है, क्या बात है, बहुत Thanks a शुक्रिया। lot.